जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं सेट एंटरटेनमेंट एचडी की खुसूसी नशरियात मुस्कुराता रमज़ान। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। और नाज़रीन, आज जैसा कि आप जानते हैं कि ख़वातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है, और इसी मुनासबत से हमने सोचा कि क्यों ना जो हमारी यहाँ पे इस ट्रांसमिशन का हिस्सा ख़वातीन जो है उनसे बात की जाए और हम जानें कि किस तरीके से वो अपने आप को भी मजबूत बनाती हैं और हमारी आने वाली नस्लों को भी मजबूत बनाती हैं। इसी हवाले से हम बात करना चाहेंगे। शेफ़ फ़रा हमारे साथ मौजूद हैं, फ़ायदा कामरान हमारे साथ मौजूद हैं, और इन दोनों से हम बात करना चाहेंगे। शकील मदनी साहब और क़ारी फैसल चिश्ती भी मौजूद हैं। जी शेफ़ फ़रा, क्या कहती हैं आप? माशाल्लाह कैसा फ़ील होता है बाहर निकल के काम भी करना, जॉब भी, टीवी पे भी आना, और फिर उसके साथ साथ घर को भी चलाना? क्या कहेंगी आप? अच्छा, इट्स ऑल अबाउट द टाइम मैनेजमेंट। जिस तरीके से ख़वातीन बहुत सारे शोबों में काम कर रही हैं, अनफॉर्चुनेटली बहुत जगहों पे डिस्क्रिमिनेशन भी होता है, बहुत जगहों पे बहुत अच्छी सपोर्ट भी मिल रही होती है, लेकिन इट्स ऑल अबाउट द टाइम मैनेजमेंट कि आप किस तरीके से सारी चीज़ों को मैनेज करते हुए चलते हैं। अच्छा, कंप्लेनिंग होना कोई बड़ी बात नहीं है, हर कोई कंप्लेनिंग हो सकता है, कंप्लेंट्स कर सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है कि हाउ टू रिजॉल्व दीज कंप्लेंट्स, हाउ टू मैनेज, किस तरह मैनेज करना है, किस तरह सबको लेकर चलना है। क्योंकि देखिए, क्वालिटी टाइम देना बहुत ज़रूरी है, वो चाहे आपके प्रोफेशन में हो, आपके एजुकेशनल सेक्टर में हो, आपकी फैमिली के साथ हो, आपके प्रोफेशनल एरा में हो। तो जो प्रोफेशनल एरा में जिनके साथ आप काम कर रहे होते हैं, उनको भी इस चीज़ की एजुकेशन होना बहुत ज़रूरी है कि ज़रूरी नहीं है हम 6 घंटे या 4 घंटे काम करें। अगर हम 2 घंटे भी काम करें, क्वालिटी ऑफ वर्क आपको प्रोवाइड कर रहे हैं और आपकी तमाम जितनी भी रिक्वायरमेंट्स हैं प्रोफेशनल एरा को लेकर, अगर वो पूरी हो रही हैं, तो दिस इज़ परफेक्ट, जो कि इंटरनेशनली मार्केट में इसको बहुत ज़्यादा वैल्यू किया जाता है। इसी तरह अगर पूरा दिन आप घर वालों के साथ गुजार दें और घर में छोटी छोटी नोक झोंकियाँ चिक चिक होती रहे, उससे कहीं बेहतर है कि आप 4 घंटे का वक्त अपने घर वालों के साथ गुजारें, लेकिन वो क्वालिटी और कंस्ट्रक्टिव टाइम हो, जिसमें डिस्कशंस हों, जिसमें आप उनके मसलों को समझें, अपनी बात उनसे कहें, मशवरे हों, खाना साथ खा लें, या छोटी मोटी मील्स आप कुछ गैदरिंग्स या कुछ एक्टिविटीज़ फैमिली के साथ रख लें। तो आई मस्ट से कि हर चीज़ आपकी मैनेज हो सकती है अगर आप ख़ुद को मैनेज करना चाहें तो। ठीक है। अच्छा फ़ायदा, आप क्या कहेंगी? आप भी माशाल्लाह जो है वो एक अरसे से अपना कैरियर परसू कर रही हैं, ख़ास तौर पे नातख़्वानी का शोबा बहुत अच्छा समझा जाता है, लेकिन टाइम निकालना, रिकॉर्डिंग और लाइव कैसे मैनेज करती हैं? ये बड़ा मुश्किल है मैनेज करना। मैं समझती हूँ कि फैमिली सपोर्ट अगर आपको हो तो आप इजीली कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी फैमिली मेरे साथ, और बल्कि मैं कहना चाहूँगी आज तमाम उन ख़वातीन को सपोर्ट करें जो बहुत टैलेंटेड हैं कहीं ना कहीं अपनी फील्ड्स में, बट सपोर्ट ना होने की वजह से वो घर बैठ जाती हैं, अपना करियर छोड़ देती हैं किसी मकाम पे। वो चाहती हैं कि आगे कुछ कर सकें, अपना कुछ नाम बना सकें, लेकिन वो नहीं कर सकती क्योंकि उन्हें घर देखना होता है, घर संभालना होता है। अगर थोड़ी थोड़ी सपोर्ट पेरेंट्स, हस्बैंड, इन लॉज, सब लोग थोड़ा थोड़ा सा सपोर्ट करें तो वो ख़वातीन आगे जाके बहुत अच्छा काम कर सकती हैं, माशरे के लिए बहुत मुफीद साबित हो सकती हैं। तो कोई भी कैरियर अगर आपको लेके आगे चलना हो तो मेरे ख्याल से जो सेल्फ़ मेड जो वर्ड है ना, जो मैं सुनती हूँ सेल्फ़ मेड, तो वो अकेले कोई बंदा सेल्फ़ मेड नहीं हो सकता जब तक उसकी फैमिली का उसके साथ सपोर्ट ना हो। तो मेरे हस्बैंड और मेरी फैमिली अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सपोर्टिव हैं, और उन्हीं की वजह से मैं आज तक जो भी हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। अब शेफ़र, आप बताइएगा क्या समझती हैं कि आपकी फ़ील्ड जो है ये आने वाले बच्चियों के लिए कैसी है? इसलिए कि इसमें तो डबल फ़ायदा है, एक तो आपका करियर है, बिल्कुल, दूसरे घर में सारी फैमिली मेम्बर्स भी खुश रहते हैं कि भाई एक से एक खाने बना के आप बनाती हैं। क्या क्या कहेंगी? नहीं, ये नो डाउट, जैसे मैंने कहा कि मेल्स हों या फीमेल्स हों, सबके लिए ये बहुत ही ग्रोइंग फील्ड है जिसको समझा चाहता है। इंटरनेशनल अगर हम मार्केट में देखें, ये वाहिद फील्ड है कि जिसमें सबसे हायर एज तक आप अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि 55 प्लस तक भी आप अप्लाई कर सकते हैं और अपना करियर ग्रो कर सकते हैं। तो वो लड़कियां, ख़ासतौर पे फीमेल्स जो कि पहले इंडस्ट्री में आने से घबराती थी और उनको हम किस तरीके से मैनेज करेंगे, तो देखिए जी, हम सब आप यहाँ पे आपकी सपोर्ट के लिए मौजूद हैं। अब तो बहुत प्लेटफॉर्म्स भी मौजूद हैं और बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स भी इस पे काम कर रहे हैं, ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं, गवर्नमेंट भी उस पे बहुत सारा काम कर रही है। और बीइंग अ फीमेल ट्रेनर मैं ये कहना चाहूँगी कि बहुत सारी मदर्स आती हैं डॉक्टर साहब, और वो ख़ास तौर पे कहती हैं, इस चीज़ को हाईलाइट करती हैं कि प्लीज़ इनको
تھوڑا سا خود مختاری کی جو ایک تربیت ہے اور اس کو ان کو پلیز ان کا جو کانفیڈنس لیول ہے اس کو پلیز بوسٹ کریں, اس پہ ورکنگ کریں کہ سم ہاؤ کہ شاید بچپن میں ہم وہ چیز نہیں کر سکے یا ہم خود اتنے اویئر نہیں تھے, لیکن اب چونکہ معاشرہ بہت گرو کر چکا ہے اور ہر کوئی چاہتا ہے تو اس لیے اب کر لینا چاہیے. اب ان کو صحیح بات ہے اس کی, لیکن پراپر ٹریننگ سب سے بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. کیا میسج دینا چاہیں گی ویمنس ڈے کے حوالے سے آپ؟ ایجوکیشن بہت ضروری ہے, اور ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر صاحب ایک چھوٹی سی میری بات ہے کہ نیگیٹو ہونا چھوڑ دیں. یہاں پہ ہمارے یہاں سب ایک دوسرے کو پلنگ میں لگے رہتے ہیں, لیکن اگر جتنا پازیٹیو ہوں گے اتنا معاشرہ پازیٹیو ہوگا, اور درگزر کرنا سیکھیں. جتنا آپ درگزر کریں گے اتنی آپ کے لیے بھی آسانی ہوگی اور معاشرے میں بھی بھلائی ہی پھیلتی جائے گی. ٹھیک ہے. فائزہ آپ کیا کہنا چاہیں گی, کیا میسج دینا چاہیں گی؟ میسج میں آج یہی دینا چاہوں گی کہ خواتین کو سپورٹ کریں, ان کو ان کے ورکنگ پلیسز پہ سپورٹ کریں. وہاں ان کو بڑی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے, ایک اچھے انوائرمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے, کیونکہ انہیں پھر گھر جا کے گھر بھی سنبھالنا ہوتا ہے. مرد حضرات کے ساتھ تو یہ کہ اگر وہ باہر سے اپنی جاب ٹائمنگ ختم کر کے گھر آتے ہیں تو پھر وہ گھر آ کے آرام کرتے ہیں, لیکن ہمارے ساتھ یہ ہے کہ ہمیں گھر بھی دیکھنا ہوتا ہے. تو زیادہ سے زیادہ ان کو سپورٹ کریں. ٹھیک ہے. اب شکیل بھائی, ویمنس ڈے کے حوالے سے آج خواتین کا عالمی دن ہے, کیا کہنا چاہیں گے, کوئی پیغام جو آپ دینا چاہیں گے؟ ویمنس ڈے کے حوالے سے یہ ہے کہ خواتین جو ہے پہلے ہی جو ہے بہت ایک اس وقت پسا ہوا طبقہ ہے. ان کو جو ہے بہت زیادہ جو مردوں کو وہ باپ کی صورت ہو, بھائی کی صورت ہو, ان کو بہت زیادہ بالکل یہ بالکل اس میں حقیقت ہے. اور چونکہ ہماری نظریں صرف شہروں پہ ہوتی ہیں, ایسی خواتین جو پیستی بھی ہیں. جی جی بالکل, لیکن آپ کی مطلب ہے کچن میں مسالے, لیکن یہ جو ہماری نظروں میں یہ شہر آتے ہیں نا, کراچی, اسلام آباد, یہ اس کے علاوہ جو آپ پورا آپ دیکھیں, آپ دیہی علاقے اور زیادہ تو ہمارے پاس وہی بڑی خوشی ہوتی ہے کچھ جو بہت پاورفل خواتین ہوتی ہیں نا, ان ٹرمز آف بہت فزیکل پاور بھی اور ویسے بھی ووکل ہوتے ہیں, مجھے بڑا اچھا لگتا ہے. جی میں کہتا ہوں کہ اس معاشرے میں نا اس ٹائپ کی خواتین کی ضرورت ہے جو ذرا سا لوگوں کو سیدھا کریں, اور جو ہے نا ان کو سبق سکھانے کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے. یہ بڑی اچھی بات ہے, ہونا چاہیے بالکل. تو آپ یہ نہیں سمجھیں گے صرف تعلیم جو ہے بہت ضروری ہے نا, تعلیم بہت ضروری ہے, بالکل صحیح فرمایا. اس کے بغیر ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. ڈاکٹر صاحب وہ پرسنالٹی بنانا بہت ضروری ہے, وہ روب کریٹ کرنا ہوتا ہے تاکہ اگلا آپ کو کچھ کہنے سے پہلے 10 دفعہ سوچتے ہیں. پھر ایگزیکٹلی وہ بہت فیصل کیا کہتے ہیں اس بارے میں, فیصل سے جانتے ہیں. فیصل آپ بتائیے گا. جی بالکل ڈاکٹر صاحب, آج چونکہ وومنس ڈے کا موقع ہے اور اسی کے اوپر گفتگو بھی ہو رہی ہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے جو ہماری خواتین ہیں, اور سب سے پہلے جو انسان کی تربیت گاہ ہے وہ اس کا گھر ہے. اور اگر ہماری جتنی خواتین ہیں بہت امپورٹنٹ ہے ان کی تربیت, اور اس کے بعد جیسے جیسے اگر وہ آگے بڑھنا چاہتی ہیں, ان کے اندر ٹیلنٹ ہے, وہ اپنے کیریئر کو ساتھ لے کے جانا چاہتی ہیں, تو جیسے فائزہ نے کہا کہ سپورٹیو ہونا چاہیے فیملیز کو اور ہسبینڈس کو, تو بالکل ہونا چاہیے, اور اسی طریقے سے جو ہے وہ آگے بڑھے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ خواتین کی سب سے بڑی جو ڈیوٹی ہے نا وہ گھر کی ہے. اگر وہ گھر کو مینیج کرتے ہوئے آگے بڑھیں, گھر کی ذمہ داری سب سے پہلے تو پھر بالکل آگے بڑھیں, اور اس پہ جو ہے وہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. چلیں یہاں ہم کچھ گفٹ ہیمپرز ہیں روح افزا کی جانب سے, یہ ہم دینا چاہیں گے. آج ہماری یہ دونوں جو ہماری اس ٹیم کا حصہ بھی ہیں, لیکن ویمنس ڈے پہ خاص طور پہ ٹیم کا حصہ ہونے پہ یہ روح افزا کی جانب سے آپ کو گفٹ دیا جاتا ہے. یہ فائدہ آپ کو روح افزا کی جانب سے گفٹ دیا جاتا ہے. اب میں فائزہ سے درخواست کروں گا کہ بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. کرم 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 جبالا باما گیا ہے, کرم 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 جبالا باما گیا ہے, زبان پر محمد کا نام
کرم جبالا مجھے مل گئی دونوں عالم کی شاہی مجھے مل گئی مجھے مل گئی دونوں عالم کی شاہی میرا ان کی منگتوں میں نام آ گیا ہے میرا ان کی منگتوں میں نام آ گیا ہے کرم جبالا اور مزہ جب ہے سرکار محشر میں کے دن مزہ جب ہے سرکار مزہ جب ہے سرکار محشر میں کے دن وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے کرم جبالا سبحان اللہ ماشاء اللہ. بہت شکریہ فائدہ کامران آپ کا. ناظرین یہاں ایک وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, کہیں نہ جائیے گا. دیکھتے رہے میری خوشی نشریات مسکراتا رمضان.